अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम वसी हैदर है और आप देख रहे हैं इस्लामिक वॉइस। आज की वीडियो मौला सज्जाद और उनके खादिम के दरमियान हुए दिलचस्प वाक़े के बारे में है। तो शुरू करते हैं। इमाम सज्जाद का एक नौकर था जिसका नाम जाहिद था, जो हर वक्त आपकी खिदमत में रहता। दिन रात मौला की नौकरी करना, घर बार की कोई परवाह नहीं थी। वो जब भी घर जाता और दोबारा जल्दी से मौला की खिदमत में वापस आ जाता। जाहिद की बीवी उससे बहुत तंग थी। उसको बीवी हर वक्त कहती कि रोज़ मौला के दरबार में होते हो, पर भूख तो घर से निकल ही नहीं रही। हर वक्त इमाम सज्जाद के पास होते हो, घर खाने की कोई चीज़ नहीं। तो उसने जवाब दिया कि ज़ियारत इमाम बहुत अहम और कीमती है। क्यों नहीं अल्लाह हमारे हालात पर करम करेगा जब रब की मर्ज़ी होगी, पर हमको इस हालात में भी अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और जाहिद अगले दिन दोबारा से इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की बारगाह में आ गया। अब दरबार भरा हुआ था, तो ये पीछे आकर खड़ा हो गया। आज इमाम ने किसी और निगाह से देखा और इमाम ने फरमाया, जाहिद को रास्ता दो, इसे आगे आने दो। सब ने जाहिद की तरफ देखा कि इमाम आज जाहिद को बुला रहे हैं। जाहिद चलता चलता मौला के पास आ गया। मौला ने फरमाया, इधर बैठ जाओ। थोड़ी सी गुफ्तगू के बाद इमाम मुखातिब हुए कि जाहिद खाना खाओगे? जाहिद ने कहा कि आपके हाथ से मिले तो क्यों नहीं, कौन इनकार करेगा। तो इमाम ने अपने दूसरे खादिम जिसका नाम मिनहाल था और कहा कि पर्दे पे इतला दो कि 2 रुमाल में जो रोटियां रखी हैं, खुश्क रोटियां, वो ज़रा दरबार में ले आओ। तो रोटियां आ गईं। इमाम ने रुमाल जाहिद को दे दिया तो जाहिद ने कहा कि इधर ही खा लूँ। तो मौला ने कहा, तेरी मर्ज़ी है, इधर खाओगे तो तुम्हारा, घर खाओगे तो नस्लों का है। उसने वो रोटियां सीने से लगाकर और दुरूद पढ़ता पढ़ता घर की तरफ चल पड़ा। और वो जब मदीने के चौक पे पहुंचा तो उसने एक नौजवान को खड़ा देखा, जिसके सामने बहुत सारा नमक का ढेर लगा था। और वो एक बुलंद आवाज़ लगा रहा था, ऐ मदीने वालों, तुम में से कोई है जो एक रोटी के बदले ये सारा नमक उठा ले। तो जाहिद ने रोटियां खोली। रोटियां 2 थीं। इसने सोचा कि एक रोटी इसे देता हूँ और ये सारा नमक उठा लेता हूँ। नमक है ढेर सारा, 5-6 महीने आराम से गुजर जाएंगे। और जाहिद ने एक रोटी उसे देकर नमक उठा लिया और घर की तरफ चल पड़ा। अभी थोड़ा सा ही आगे बढ़ा था कि उसको एक और नौजवान नज़र आया, जो कि एक बड़ी सी मछली रख कर बैठा था। और वो बुलंद आवाज़ में कह रहा था, ऐ मदीने वालों, तुम में से कोई है जो एक रोटी के बदले ये मछली ले जाए। जाहिद ने फिर सोचा कि एक रोटी रह गई है, एक ना मैं रोटी खाता हूँ और ना घर वाले, इससे भूख ख़त्म नहीं होगी, तो मैं मछली ले जाता हूँ। जाहिद ने उसको एक रोटी देकर और मछली लेकर घर की तरफ चल पड़ा। जाहिद घर आया तो बीवी को कहा कि आज मौला के दरबार में से खाने का सामान लेकर आया हूँ। तो बीवी ने देखकर कहा कि इतनी खिदमत कर रहे हो कई सालों से, बस नमक और मछली ही लेकर आए। और जाहिद ने कहा कि बहुत बातें मत करो और खाने पकाने का इंतज़ाम करो, मैं नमाज़ पढ़ने जा रहा हूँ। जाहिद की बीवी ने जो ही मछली को साफ़ करना शुरू किया और फिर मछली का पेट चाक किया, तो देखा कि मछली के पेट से 2 लाल मोती नज़र आ रहे हैं। और उसने वो 2 लाल मोती मछली के पेट से निकाल लिए और जाहिद को दिखाए। जाहिद ने वो 2 मोती देखे। मोती बहुत कीमती लग रहे थे। इसने सोचा, क्यों ना ये मोती सराफा बाज़ार जाकर जोरी को दिखाऊं। और वो 2 मोती लेकर सराफा बाज़ार आ गया। जाहिद वो मोती लेकर और बाज़ार के सबसे बड़े जोरी की दुकान में चला गया। जोरी ने जाहिद को देखा और कहा कि हर वक्त तो इमाम सज्जाद के पास होते हो, आज सराफा बाज़ार में क्या कर रहे हो? जाहिद ने कहा, मेरे पास 2 मोती हैं।
ذرا دیکھ اگر یہ تیرے کام کے ہیں۔ جوری نے وہ 2 موتی زید کے ہاتھوں میں دیکھے تو فوراً ہی وہ موتی زید سے کھینچ لیے اور زید کے منہ کی طرف دیکھنے لگا اور حیران ہو کر زید سے پوچھا کہ سچ سچ بتا، یہ موتی کہاں سے لیے ہیں؟ زید نے کہا کیوں، موتی اصلی نہیں ہیں کیا؟ جوری نے کہا اصلی ہیں، لیکن تیرے پاس کہاں سے آئے؟ زید نے کہا کہ مجھے امام نے دیے ہیں۔ جوری امام سجاد کے بارے میں جانتا تھا اور زید کو کہا کہ اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ یہ موتی امام ہی دے سکتے ہیں۔ جوری نے زید کو کہا کہ ان موتیوں کی اصل قیمت میرے پاس نہیں ہے، یہ بہت قیمتی ہیں، اس کی اصل قیمت ملک یمن میں لگے گی، وہاں جو رات کی عالمی منڈی ہے۔ تو ان موتیوں کو وہاں لے جا اور وہاں جا کر بیچ دے۔ زید نے جوری سے کہا کہ میرا ملک یمن میں جانا ممکن نہیں، اگر تو ان موتیوں کی جتنی قیمت دے سکتا ہے مجھے منظور ہے۔ جوری یہ سن کر خوش ہو گیا، اس نے جلدی سے اپنی چادر بچھا دی اور تجوری کا دروازہ کھول کر رقم رکھنا شروع کر دی۔ جوں زید جوری کو رقم رکھتے دیکھ رہا تھا، زید کا وجود کانپ رہا تھا، کیونکہ زید نے اتنی رقم پہلی دفعہ دیکھی تھی۔ زید کی دل کی دھڑکن تیز ہوتی جا رہی تھی۔ زید نے جوری کو بس کرنے کا بولا اور کہا میرے لیے اتنی رقم ڈھیر ہے، اور رقم اٹھا کر گھر کو چل پڑا۔ زید گھر پہنچا تو بیوی کو رقم دکھائی۔ بیوی نے رقم دیکھی اور خوش ہو گئی۔ زید نے کہا دیکھ، اللہ نے امام سجاد کے صدقے اتنی رقم اور دولت سے ہم کو نواز دیا کہ گھر میں اس کو رکھنے کی اب جگہ نہیں۔ دونوں نے مل کر اللہ کا شکر ادا کیا اور کھانا کھانے کے لیے بیٹھ گئے۔ ابھی زید نے کھانے کا نوالا منہ میں ڈالنا چاہا تو دروازے پر دستک ہوئی۔ زید نے کھانا چھوڑ کر دروازہ کھولا تو دیکھا تو نمک والا نوجوان کھڑا ہے اور اس کے ہاتھ میں وہی ایک خشک روٹی ہے۔ زید روٹی دیکھ کر گھبرا گیا۔ نوجوان نے زید سے کہا کہ زید پتہ نہیں یہ روٹی کس چیز کی بنی ہے، چبا رہا ہوں، یہ تو کھائی نہیں جاتی، یہ روٹی رکھو۔ زید نے کہا تو نمک؟ اس نے کہا وہ بھی رکھ لو۔ اب نمک بھی آ گیا اور روٹی بھی آ گئی۔ زید بہت حیران ہوا۔ اب زید پھر سے کھانا کھانے کے لیے بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد پھر سے دروازے پر دستک ہوئی۔ زاہد پھر سے دروازے پر گیا تو دیکھا اب کی بار وہی مچھلی والا نوجوان کھڑا ہے، وہی خشک روٹی لے کر، اور زاہد کو کہنے لگا زاہد یہ روٹی کس چیز کی بنی ہے، کھا رہا ہوں، کھائی ہی نہیں جاتی، یہ اپنی روٹی واپس لے لو۔ زاہد نے کہا مچھلی؟ نوجوان نے کہا وہ بھی رکھ لو۔ زاہد یہ دیکھ کر بہت حیران اور پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ ابھی زاہد اور اس کی بیوی یہ سوچ ہی رہے تھے کہ اتنے میں تیسری دستک ہوئی۔ اس نے پھر سے گھبرا کر دروازہ کھولا اور اب کی بار منحال کھڑا تھا اور مسکرا رہا تھا، اور مسکرا کر کہنے لگا کہ امام سجاد کہہ رہے ہیں کہ اگر تیرا کام ہو گیا تو ہماری روٹیاں واپس کر دو۔ زاہد یہ سن کر بہت بلند آواز میں درود پڑھنے لگا اور خوشی خوشی سجدہ زیر ہو گیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو کسی کے وسیلے سے نوازتا ہے تو اس کو گھر رکھنے کے لیے جگہ نہیں ملتی، جیسے کہ اس واقعے میں زاہد کو امام سجاد کے صدقے نوازا گیا۔ بس ہمیں ہر حالات میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ ناظرین کا بہت بہت شکریہ۔ ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل بٹن کو دبائیے تاکہ میرے آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔